ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਰਨਾ ਸੋਟਾ ਇਹ ਪਾटे ऐ नहीं होना तो जो तू चाहना है वो नहीं होना। इमरान खान वो आदमी आया और इस तरह के लीडर ब्लेसिंग। निज़ाम की मर्जी है, निज़ाम जो मर्जी करे। मेरे ख्याल में दीवार के साथ लगाना या लोगों के ऊपर सख्ती करना ये मसले का हल नहीं होगा। अगर सेलेक्टिव कानून का डंडा चलना है तो ये भी वक्त गुजर जाएगा। मैंने एक नौकरी पता क्यों छोड़ी थी 2014 में, वक्त लगेगा, हम यहाँ तक पहुंच जाएंगे इंशाल्लाह। ग्रे एरियाज खत्म होंगे, व्हाइट को हम व्हाइट कहा करेंगे, ब्लैक को हम ब्लैक कहा करेंगे। वो अपना काम करते रहेंगे, हम अपना काम करते रहेंगे। कोई भी चीज कभी भी पत्थर पे लिखी हुई लकीर नहीं होती। हमने बेशुमार लोगों को माइनस किया, वो प्लस हो गए इस मुल्क। इमरान खान वो आदमी आया और इस तरह के लीडर ब्लेसिंग होते। इसके पास चारों सूबों में इसने तमाम नस्लों और तमाम फिरकों के लोगों को इकट्ठा कर दिया। यानी आप ये देखें कि इसके लिए एहतजाज सेम टाइम में अहले सुन्नत वल जमात और अहले तशय्युअ और देवबंद सारे उलमा इकराम सेम टाइम में इसके लिए प्रोटेस्ट कर रहे होते हैं। तो फिरकों वाला मसला हो गया ख़त्म। पठान, पंजाबी, बलोच, सिंधी सब इसने इकट्ठे कर दिए। ये एक अपॉर्चुनिटी भी होती है, इसका एनालिसिस करना चाहिए, इसको देखना चाहिए। जब इमरान खान देखें कितना और कितनी हुकूमत करना चाहेगा वो, एज के जिस हिस्से में है, क्या वो अभी 100 साल और हुकूमत कर लेगा? पॉसिबल ही नहीं। एक हुकूमत, दो हुकूमत, तीन हुकूमतें। तो जब आपके पास एक ऐसे कदबुत का आदमी हो ना, तो उससे आप कुछ और ना करें तो एक नेशन बनाने का फ़ायदा आप उठा लेते हैं। बाकी निज़ाम की मर्ज़ी है, निज़ाम जो मर्ज़ी करे। मेरे ख्याल में दीवार के साथ लगाना या लोगों के ऊपर सख्ती करना ये मसले का हल नहीं होगा। अब देखें ना, ये जो कुछ भी हुआ, एक लाइटर नोट में मैं आपको बताऊं, इसका सबसे बड़ा नुकसान तो जहांगीर तरीन को हुआ। पहले दिसंबर में एक कैंडिडेट बिठाया, बल्ला नहीं था, दूसरा आ गया। जनवरी में दूसरा बिठाया, क्योंकि बल्ला निशान नहीं था, तीसरी आ गई। फरवरी की 4 तारीख को तीसरी बिठाई, बल्ला नहीं था, अब नलके के साथ मुकाबला है। और उन्होंने ये कहा कि हमारे पास 3 और स्पेयर पड़े हुए हैं। तो ये कैसा इलेक्शन इसको उठाओगे, हम एक और बिठा देंगे, एक और खड़ा कर देंगे। अब किस किस को खरीदा जाए और किस किस को दबाया जाए। यानी बल्ला ना होने का सबसे ज्यादा नुकसान तो जहांगीर तरीन को हुआ। जहांगीर तरीन साहब ने जो है वो दस्तबरदारी जो है वो लोगों की एक के बाद दूसरा, फिर तीसरा। यार जो गायब होता है इनके दफ्तर से निकलता है, मैं तो ये हैरान हूँ। और गायब होने से पहले वो बहुत बड़ा एक एब्सकाउंडर होता है जिसकी तलाश होती है, और वहाँ वो इनके दफ्तर में पुलिस की मौजूदगी में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके टाटा बाय बाय करके निकल भी जाता है। तो ये चीज़ें ना, या तो फिर होता ये कि फिर कानून का डंडा चलता और पता चलता कि किसने क्या किया और सारे सबूत सामने आते। अगर सेलेक्टिव कानून का डंडा चलना है तो ये भी वक्त गुजर जाएगा। मैंने एक नौकरी पता क्यों छोड़ी थी 2014 में, कि मेरे ऊपर ये दबाव था कि इमरान खान के धरने को बड़ा करके दिखाना है। मैंने कहा मेरे से नहीं होता बड़ा, ये जितना है ये इतना ही रहेगा। अगर आप कहते हैं कि इसको बड़ा करना है तो मेरे से नहीं होता। ये हफ्ते वाले दिन, इतवार वाले दिन बहुत बड़ा होता है, उस दिन मैं बड़ा कर लूँगा। ये मंगल बुध को छोटा हो जाता है तो उस दिन मैं छोटा कर लूँगा। तो मेरे पे सख्ती की गई और मुझे नौकरी छोड़नी पड़ गई वो वाली, और मुझे ऑफियर कर दिया गया, मैंने नौकरी छोड़ दी। अब वो वक्त भी था इमरान खान पे जब उसके लिए बंदे नौकरियों से निकाले जाते थे, उसको सपोर्ट ना करने पे। हुआ ना, ये मेरे साथ हुआ। और ये वक्त भी आया कि जब उसका नाम लेने पे बंदे नौकरी से निकाले जाते हैं। तो ये वक्त इंसानों के बीच में फिरता रहता है। जब राणा सनाउल्लाह पे बुरा वक्त था और इसके ऊपर झूठा केस बना था मनशियात का, तो मैं पूरी ताकत से इसके साथ खड़ा हुआ था। मैंने इसको भुगता इस मामले को। मुझे बहुत धमकियां भी आई कि यार तुम्हारी तो इनके खिलाफ है सोच, ये तो पैनामा वाला। मैंने कहा जो भी है, इधर ये बंदा ठीक कह रहा है, यहाँ इसके साथ ज्यादती हो रही, मैं इसके साथ खड़ा हूँगा। मैंने भुगता इस मामले को। तो क्या मुझे उससे फायदा हुआ? वो तो आपने ही मुझे बताया। जब मैं अंदर था सबसे ज़्यादा मेरे पे कीचड़ राणा सनाउल्लाह ने उछाला। वो अपना काम करते रहेंगे, हम अपना काम करते रहेंगे। कोई भी चीज़ कभी भी पत्थर पे लिखी हुई लकीर नहीं होती। हमने बेशुमार लोगों को माइनस किया, वो प्लस हो गए इस मुल्क में। हमने इससे सीखा ही नहीं आज तक। क्या ये बेहतरीन वक्त नहीं है कल का दिन कि पाकिस्तान की जितनी सिविलियन एडमिनिस्ट्रेशन है वो अपने आप को सिर्फ कानून और आइन के ताबे करें, और इलेक्शन कमीशन जो है वो अपने सारे गुनाह, जितने गुनाह इलेक्शन कमीशन ने पिछले 1 से 1.5 साल में किए हैं, जिससे अवामी एतमाद जो है वो इलेक्शन कमीशन जैसे इदारे पे बिल्कुल जो है वो 0 पॉइंट पे ही है। ऑलमोस्ट इट इज़ एट द लोएस्ट पॉइंट। क्या ये अब वो वक्त नहीं है कि ये कल एक बिल्कुल एक ऐसा कम अज़ कम, चलें वट एवर इज़ गोइंग टू बी द रिजल्ट ऑफ द इलेक्शन, लेकिन कम अज़ कम इस इलेक्शन के जो प्रोसेस है इस पे तो कोई अवामी एतमाद जो है वो बहाल करें, और ये बिल्कुल कानून और आइन के सिर्फ खालिसतन कानून और आइन के ताबे होकर काम करें। आइडियलिस्ट थे ना आप हमेशा से, वो जज्बा मरता ही नहीं है। आज भी आप वही हैं। देखें जो आप मांग रहे हैं वो आइडियल है,
اور اس کے بعد تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے پھر. لیکن مجھے وہ ایک اس کے اوپر شعر یاد آ گیا, نعیم بخاری صاحب نے ایک دن سنایا تھا, اور یہ بات تب کی ہے جب میں چھوٹا سا ہوتا تھا اور نعیم بخاری صاحب پی ٹی وی پہ پروگرام کیا کرتے تھے. انہوں نے کہا پانی دے وچ مار نہ سوٹا, اے پاٹے اے نہیں ہونا, تو جو تو چاہنا ہے وہ نہیں ہونا. وقت لگے گا, ہم یہاں تک پہنچ جائیں گے انشاءاللہ. اور گرے ایریاز ختم ہوں گے. وائٹ کو ہم وائٹ کہا کریں گے, بلیک کو ہم بلیک کہا کریں گے, اور اس کے بیچ میں پاکستان آگے بڑھے گا. ہاں تھوڑے سے حالات ٹھیک نہیں ہیں, کہیں پہ ضد آ گئی ہے, کہیں پہ کسی نے اس کو چیلنج کے طور پہ لے لیا ہے, کسی نے اس کو انا کے طور پہ لے لیا ہے, کسی کا ذاتی مفاد سامنے آ گیا ہے, کسی کو خطرہ نظر آ رہا ہے. ہر ایک کے اپنے اپنے فیئرز اور اپنی اپنی لالچیں ہیں. ان سے جب باہر نکلیں گے تو آگے بڑھ جائیں گے. ابھی نکل جائیں گے تو ابھی آگے بڑھ جائیں گے, ابھی نہیں نکلیں گے تو علی اشفاق بھی یہاں پہ, عمران ریاض بھی یہاں پہ, یہ مائک بھی یہیں پہ لگے ہوئے ہیں. اللہ رب العزت نے اگر موقع دیا تو ہم دوبارہ اس پہ بات کر رہے ہیں. انشاءاللہ ملک کھڑا ہو جاتا ہے. ہم نے ملکوں کو نیچے جاتے اور اوپر جاتے ہوئے دیکھا ہے. آپ نے دیکھا ایران کا پیسہ کہاں گر گیا, وہ آج بھی کھڑے ہیں. آپ نے دیکھا ترکی کہاں نیچے تک ڈپ ہوا اور پھر واپس اوپر آیا. ابھی جو حالات ڈی سٹیبلائز ہوئے یو کے میں, وہ کتنا ڈاؤن گئے اور پھر انہوں نے اپنے آپ کو دوبارہ سنبھالا. تو یہ دنیا میں ہوتی ہیں چیزیں کہ پولیٹیکلی جب وہ ڈی سٹیبلائزڈ ہوتے ہیں یا ان کے اوپر دوسرے فیکٹرز آتے ہیں تو وہ خراب ہو کے ٹھیک ہو جاتے ہیں. ایک چیز جو نہیں ٹھیک ہوتی نا وہ پرابلم کرتی ہے, وہ ہے کہ لوگ کیا سوچ رہے ہیں, نیریٹو کیا ہے, لوگوں کی سوچ کیا ہے, کیا لوگوں میں کانفیڈنس ہے یا لوگوں کا کانفیڈنس ختم ہو گیا. ہم نے جو سب سے بڑی غلطی کر دی وہ یہ کر دی کہ ہم نے اپنی مڈل کلاس کو ناراض کر دیا. سب سے بڑی غلطی جو کر دی وہ یہ کر دی کہ ہم نے اپنے نوجوان کو ناراض کر دیا اور اس کو مایوس کر دیا. وہ زور لگانے کے لیے تیار نہیں ہے. لوگ کتنی بڑی تعداد میں پاکستان چھوڑ کر جا رہے ہیں, یہ ریکارڈ ہے, ریکارڈ قائم ہو گیا. لاسٹ اور یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو مزدوری کرنے جا رہے ہیں. مزدوری تو اب دنیا میں مل نہیں رہی ویسے. یہ وہ لوگ ہیں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں, جو ہنرمند ہیں, یا جو ماہرین ہیں اس قسم کے لوگ, یا جو انویسٹرز ہیں. یہ پاکستان کو چھوڑ کر جا رہے ہیں اور باہر جا کے اپنے سیٹ اپس لگا رہے ہیں یا اپنی خدمات دے رہے ہیں. یہ ہمیں بہت بڑا نقصان ہو رہا ہے اور اس کا امپیکٹ اکانومی پہ آتا ہے بہت لمبے عرصے تک کے لیے. ایبسولوٹلی. ہم نے جو لوگوں کا کانفیڈنس لے لیا اور ان کو ناراض کر دیا اور ان کا اعتماد ختم کر دیا سسٹم کے اوپر, یہ سب سے بڑی خرابی ہے. ہم نے اپنی یوتھ کو کیا پیغام دیا؟ یعنی ہمیں ان کو یہ بتانا چاہیے تھا کہ ملک آپ کا ہے بھی. بچوں آپ نے فیصلہ کرنا ہے, آپ کے پاس اونرشپ ہے اس ملک کی, آپ کے پاس اتھارٹی ہے, آپ کے پاس یہ پاور ہے کہ آپ فیصلہ کریں اور آپ کی بات سنی جاتی ہے. اور یہی آئینی بات ہے اور یہی ہے آئین پاکستان کی بک میں جو ہے وہ لکھا ہوا ہے. دیکھیں رسپانسبلٹی کس سے آتی ہے؟ اتھارٹی سے آئے گی نا. جیسے اتھارٹی ملے گی ان کے پاس رسپانسبلٹی آئے گی. جب وہ یہ دیکھے گا کہ میں نے کچھ کیا اور اس کا امپیکٹ آیا تو وہ رسپانسبل ہوگا, اونرشپ آئے گی اپنے ملک کی. جب اس کو پتہ چل رہا ہے, یعنی اب نوجوانوں سے آپ ملے وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب ہمارے ووٹ کی کیا اوقات رہ گئی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا ووٹ یہاں پہ 50 کلومیٹر دور بنا دیا دوسرے شہر میں. ایک بچہ میرے پاس آیا, اس نے کہا جی میرا ووٹ جھنگ بنا دیا. میں نے کہا پھر؟ کہتا جی میں کل صبح کی بس سے جھنگ جا رہا ہوں. میں نے کہا تو جھنگ جائے گا؟ کہتا جی میں بس سے جاؤں گا جھنگ میں, وہاں جا کے ووٹ ڈالوں گا, الیکشن والے دن پھر واپس کوئی بس ملی تو آ جاؤں گا. عمران بہت سے لوگ ہیں. میں نے کہا تو رہے گا کہاں پہ؟ ہاں. اس نے کہا جی وہاں کوئی مزار شدار یا کوئی ایسی جگہ ہوگی, کوئی مسجد ہوگی, میں وہاں رات روک لوں گا. اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ ان نوجوانوں کو آپ نے میسج کیا دیا؟ آپ نے ان کو ناراض کیا. اسپیشلی میں یہ کہوں گا کہ پاکستان کے وہ ادارے جن سے پاکستان کے بچے بہت پیار کرتے تھے, انہوں نے کیا یہ گھاٹے کا سودا نہیں کیا کہ ایک پولیٹیکل ایلیٹ کے بچوں کو خوش کرنے کے لیے قوم کے بچے ناراض کر دیے؟